वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि पेशावर में ये बढ़ती हुई दहशत गर्दी किस वजह से है और ये पेशावर एक इतना सॉफ्ट टारगेट क्यों है। ब्रेक पे जाने से पहले आपने एक रिपोर्ट देखी इस दहशत गर्दी पे। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब हसन अस्करी साहब, जो कि एक मारूफ डिफेंस एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब एंड वेलकम टू द शो। मैं सबसे पहले आपसे ये पूछूंगी कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में अमेरिका के साथ फ्रंट लाइन इत्तेहादी बनने से व्हाट हैव वी अचीव्ड? मेरा ख्याल है इसके प्रॉब्लम्स भी हमें हुए हैं और इसके अलावा कुछ फ़ायदे भी हुए हैं। प्रॉब्लम्स ये हैं कि उसकी वजह से पाकिस्तान टेररिज्म की जद में आ गया है और एक पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा मेजर थ्रेट जो है वो इस वक्त टेररिज्म है। दूसरा जो मैं समझता हूँ एक जो फ़ायदा थोड़ा बहुत जो पाकिस्तान को हुआ है ये है कि सितंबर 2001 में पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पे बड़ी हद तक आइसोलेटेड था। पाकिस्तान पे अमेरिका की 3 सैंक्शंस इस वक्त लगी हुई थी और इक्तसादी तौर पे आपकी शदीद मुश्किलात थी, तो वो सैंक्शंस विड्रॉ हुई हैं। पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल कम्युनिटी में वापस जाना आसान हुआ है, इकोनॉमिक असिस्टेंस लेना आसान हुई है। तो इस तरह दोनों चीज़ें हैं, कॉस्ट भी है और बेनिफिट भी है। हाँ, डॉक्टर साहब लास्ट जो गवर्नमेंट थी दे वर आल्सो फॉलोइंग द अमेरिकन एजेंडा और वो अमेरिकन लाइन पे चल रहे थे और उस वक्त फ्रंटियर में एमएमए की हुकूमत थी और अभी भी फॉरेन पॉलिसी तो हमारी वही है और हम प्रो अमेरिका ही हैं। लेकिन इस वक्त एएनपी की जो गवर्नमेंट है वो दहशत गर्दी को बिल्कुल नहीं कंट्रोल कर सक रही। इसकी क्या वजह है? देखिए, दहशत गर्दी की जो ये प्रेजेंट वेव है जिसमें हम सुसाइड बॉम्बिंग्स की हम बात करते हैं, ये 2007 से शुरू हुई है और उसके साथ 2008 और 9 में ये बहुत ज़्यादा हो गई है। जब एमएमए का दौर हुकूमत था वो इब्तदाई दौर था तालिबान की मूवमेंट का शुरू होने का, लेकिन एमएमए की वजह से जो तालिबान तहरीक थी और तालिबान अनासिर थे उनको बहुत आसानी हुई कि ट्राइबल एरिया से वो जो एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं फ्रंटियर के उनमें आना आसान था, क्योंकि एमएमए की हुकूमत की सिंपथी जो थी वो तालिबान के साथ थी, लिहाजा तो वो उन्हें सपोर्ट कर रहे थे। ये जो वायलेंस का सिलसिला शुरू होता है ये और बड़े फैक्टर हैं जिसकी वजह से 2007 में जब कन्फ्रंटेशन शुरू होती है उसके बाद हम ये सूरत हाल जो है वो देखते हैं। लिहाजा एमएमए का एक हिस्सा है इस सूरत हाल को मेन लैंड जो है आपकी फ्रंटियर प्रोविंस की उसमें लाने। मुझे ये बताएं कि व्हाई डू यू थिंक कि पेशावर इज बीइंग हिट सो मच इन द लास्ट 1 वीक और एक पिछले महीने में भी उस पर सबसे ज़्यादा अटैक्स पेशावर में हुए हैं और अब तो रेगुलर बेसिस पे हो रहे हैं, तो व्हाई पेशावर? इसकी एक तो वजह है जियोग्राफिक लोकेशन, क्योंकि पेशावर जो है वो ट्राइबल एरिया के साथ लिंक्ड है। जो खैबर एजेंसी है वो तो शहर से बाहर आप थोड़ा सा जाएंगे तो आप जो है फ्रंटियर रीजन और ट्राइबल एरिया में एंटर हो जाते हैं। उसकी वजह से ट्राइबल एरिया से इस शहर में आना लोगों के लिए आसान है, इसलिए शहर जो है वो ज़्यादा वल्नरेबल है। लेकिन आपने देखा कि पिछले 2 जो वाक़यात हुए हैं वो शहर के अंदर नहीं जा सके, बल्कि जो चेक पोस्ट थी उन्होंने उनको रोका है और वहाँ ये धमाके हुए हैं। तो इसका मतलब ये है कि एफर्ट तो हो रही है, लेकिन टेररिज्म एक ऐसी चीज़ है जिसमें 100% कामयाबी नहीं हो सकती। तो डू यू थिंक कि महज सिक्योरिटी मेजर्स आर गुड इनफ टू स्टॉप टेररिज्म? कुछ हद तक रोक सकते हैं? देखिए, जो सिक्योरिटी मेजर्स हैं उनका एक किरदार है, बहुत अहम किरदार है, लेकिन एक लिमिटेड किरदार है। डॉक्टर साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं मियां इफ्तिखार, जो कि वजीर इत्तलात हैं NWFP के। मियां साहब, आप मुझे ये बताएं कि ये परसेप्शन ठीक है कि पेशावर एक बहुत सॉफ्ट टारगेट हो गया है फॉर टेररिस्ट? बिल्कुल ऐसा है कि जब वजीरिस्तान को निशाना बनाया जाता है और वहाँ पे कार्रवाई होती है तो वो दहशत गर्दों का बैनुल-अक़वामी दारुल खिलाफा है और लाजमी बात है कि उनको पुख्तनख्वा की हुकूमत की दारुल खिलाफा पेशावर पे ही प्रेशर बढ़ाना होता है ताकि वहाँ पे कार्रवाई रोकी जाए। तो बिल्कुल पेशावर में जो तसलसल जारी है इस बुनियाद पे जारी है कि हमें प्रेशराइज़ किया जाए और कार्रवाई जो हुकूमत कर रही उसको रोका जा सके। पेशावर के शहरियों को बड़ी कठिन मराहिल से गुजरना पड़ रहा है, बड़ा इम्तिहान है, लेकिन हम खुदा के फजल करम से इस इम्तिहान से सुरखरू होकर निकलेंगे। मियां साहब, कुछ अरसे से ये दहशतगर्द कार्रवाइयों में बहुत तेज़ी आई है, तो इसकी क्या वजह है? सीधी सी बात है कि वजीरिस्तान का रद्द-ए-अमल है और वजीरिस्तान में जो कार्रवाई होने जा रही है तो आपको अंदाज़ा है कि मलकन डिवीज़न में ये मार खा चुके हैं, तो अब उनको ऐसा लगता है कि शायद अगर यहाँ पे भी ये मार खा जाएँ
تو ان کی حیثیت ہی ختم ہو جائے گی. لہٰذا شدت ضرور آئی ہے اور اس شدت سے انکار نہیں کی جا سکتی، لیکن ان قریب یہ شدت جو ہے یہ ٹوٹ جائے گی، یہ ختم ہو جائے گا اور ان کو اس کا بھرپور جواب ملے گا. میاں صاحب، اس وقت پشاور میں لوگوں کی انسیکیورٹی بہت بڑھ گئی ہے. لوگ اپنی پراپرٹی بیچ رہے ہیں، گھر بیچ رہے ہیں اور مائیگریٹ کر رہے ہیں، اسلام آباد، کوئی دبئی جا رہے ہیں. تو کیا از دس بیکاز آف دا فیلئر آف دا گورنمنٹ ہم کولیپس کر چکے ہیں؟ ایسا ہے کہ جنگ ہو اور جنگ میں امن جیسی سوچ ہو تو یہ کبھی ممکن ہو نہیں سکتا. جنگ کے یہی اثرات ہوتے ہیں اور اس لیے دنیا جنگ نہیں چاہتی. لہٰذا ہم نے جنگ نہیں چاہی اور ہم نے امن کے لیے مذاکرات کیے، پیار اور محبت اور افہام و تفہیم سے بات کی، مذاکرات کی اور ان کے تمام مطالبات مانے. لیکن یہ وہ لوگ ہیں کہ نہ پیار کی زبان سمجھتے ہیں، نہ محبت کی زبان سمجھتے، نہ امن کی زبان سمجھتے. تو لہٰذا ہمیں مجبوراً کارروائی کرنی پڑی، قوم کی خاطر، مستقبل کی خاطر، بچوں کی مستقبل کی خاطر، زمین کی بقا اور آزادی کی خاطر، انسانیت کی خاطر ہمیں یہ مشکل جھیلنا ہوگا، یہ برداشت کرنا ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی خدا وہ دن لائیں گے کہ تجارت بھی ہوگی، امن و امان بھی ہوگا. اچھا میاں صاحب، یہاں پہ بڑی کنفیوژن بھی ہو رہی ہے بیکاز تحریک طالبان کا جو اسپوکس مین ہے دے آر ڈینائنگ کہ وہ اس میں انوالو نہیں ہے کسی قسم کی دہشت گردی اگینسٹ دا پیپل آف پاکستان. تو یہاں پہ کون ہے انوالوڈ اور یہ کوئی بیرونی ہاتھ ہے؟ کون لوگ ہیں who are involved in this terrorism؟ ایسا ہے کہ انہوں نے اسٹریٹجی بدل دی ہے. یہ سوات میں اعتراف کرتے رہے اور یہی سوات کا جو اعتراف وہ کرتے رہے تو یہ وزیرستان والے ان کو سمجھاتے رہے کہ جب آپ اعتراف کرتے ہیں عوامی جگہوں کو ہٹ کرنے کا تو لوگوں کی نفرت بڑھ جاتی ہے، تو لہٰذا آپ اگر لوگوں کا نشانہ بھی بنائیں تو اعتراف نہ کریں. تو اس غلطی کو یہ نہیں دہرانا چاہتے اور انہوں نے اسٹریٹجی بدل دی ہے اور یہ کہہ رہے کہ یہ کوئی اور کر رہا ہے. سوات میں بھی کوئی اور تھا، سوات میں بھی باہر سے امداد آ رہی تھی، سوات میں بھی وہی لوگ تھے، ازبک اور چیچن وہاں تک پہنچ چکے تھے. لیکن ہمیں بجائے اس کے کہ باہر دیکھا جائے کہ ہم کسی ملک کا نام لیں، کسی ملک کے پیچھے بھاگے اور ان کا مقابلہ کرے اور ان سے گلہ شکوہ کرے، یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم سمجھتے کہ ہمارے اندر کے جو دہشت گرد ہیں یہ اگر باہر کے لوگوں کا کام نہ آئے تو وہ اپنا کام نہیں کر دکھا سکتے. لہٰذا ہمیں فوکس کرنا چاہیے ان دہشت گردوں پہ. جب ان کا خاتمہ ہوگا تو باہر کا ہاتھ ہو بھی تو وہ کام نہیں آ سکے گا، وہ ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. میاں صاحب، پچھلا جو ٹینیور تھا MMA گورنمنٹ کا، تب بھی مشرف صاحب ہیڈ اے پرو امریکہ پالیسی، پر دہشت گردی اس حد تک نہیں بڑھی تھی. تو آپ کی حکومت اس کو کنٹرول یا کنٹین کیوں نہیں کر سکتی؟ ایسا ہے کہ شکر ہے کہ MMA کے دور میں امن تھی، یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. جس دور میں بھی امن ہو ہمیں امن ہی چاہیے، لیکن اس امن کا آپ اندازہ لگائیں اگر آج ہم بھی ان دہشت گردوں کو کچھ نہ کہتے تو ہم بھی امن سے حکومت کر لیتے، لیکن یہ مزید مضبوط ہوتے اور کل کو اگر ان کے خلاف کارروائی ہوتی تو اس سے 100 گنا زیادہ بڑھ کے تباہی ہوتی. یہ اس لیے کہ MMA کے دور میں انہوں نے اپنے ٹھکانے مضبوط کیے، اپنے لیے اسلحہ لایا اور انہی لوگوں نے ان کو سپورٹ کیا اور آج وہی لوگ جو ہے ان کو راستہ بھی دے رہے ہیں. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ MMA کے دور میں یہ مضبوط ہوتے گئے اور جب ہماری باری آئی نہ تو MMA کے دور میں ان سے مذاکرات کیے گئے نہ ان کے خلاف کارروائی کی گئی. میاں صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ طالبان کے ساتھ کسی قسم کا ڈائیلاگ ہونا چاہیے، وہ جو جماعت اسلامی پرپوز کر رہی ہے؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے تو مذاکرات کیے اور ان تمام لوگوں کو اعتماد میں لیا اور ان کے تمام مطالبات ہم نے مان لیے. انہوں نے مذاکرات کا نتیجہ ماننے سے انکار کیا اور انہوں نے کہا کہ اسلحہ ہمارا زیور ہے اور ہم بزور شمشیر یہاں پہ اپنی نظریات لوگوں پہ ٹونسیں گے. لہٰذا ہم نے مجبوراً کارروائی کا آغاز کیا ہے. اب جب کارروائی شروع کی ہے تو کارروائی کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے اور ان کی کمر توڑ کے رکھنی ہے. تب اس کے بعد جو صورتحال سامنے آئے گی تو اس پہ عمل کیا جائے گا. تھینک یو ویری مچ میاں افتخار صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. ڈاکٹر صاحب یہ ڈسکشن کنٹینیوڈ رکھیں گے. اب یہاں پہ لیتے ہیں ایک بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے پشاور سے بشیر احمد بلوچ صاحب جو کہ سینئر وزیر ہیں NWFP کیبنٹ. ہمارے ساتھ رہیے گا.